सर मेरा ख्याल है कौम को जगाने का वक्त आ गया है। अस्सलामुअलैकुम। भाइयों और बहनों, पाकिस्तान हासिल करने के लिए हमने बहुत कुर्बानी की है। अल्लाह ताला ने हमें कुर्बानियों ने की बदले आजाद की नियामत दी है, मगर हमारे दुश्मन ये चाहते हैं कि पाकिस्तान पैदा होती गायब हो जाए। हमें जो दुख दिया गया है उसका मिसाल तारीख में नहीं मिली, मगर हमें पाकिस्तान को कायम रखने के लिए अभी और कुर्बानी करना होगी। मुसलमान मुसीबत में घबराया नहीं करता। हमारे हौसले बुलंद हैं। अगर इसी तरह तमाम मिलत हिम्मत और सब्र के साथ काम करती रही, हमारी ये मुसीबतें इंशाअल्लाह बहुत जल्द खत्म हो जाएगा। इस वक्त जरूरत इस बात की है कि हमने अपनी मुसीबत जगह बहनों और भाइयों के सीख खोल कर मदद करना। इस वक्त जरूरत इस बात की है, अगर हमारा ईमान पक्का है और अगर हमारा हौसला बुलंद है तो इंशाअल्लाह हम मुसीबत पर फतह पर खड़े रहेंगे। अब मुझे इजाजत दीजिए जमात कायद-ए-आज़म मुखलिस थे। वो समझते थे कि इस वक्त जबकि अभी मुल्क बन गया है जहां अक्सरियत मुसलमानों की है तो खालिस जदीद जमहूरी उसूलों के तहत भी तो यहाँ इस्लाम आ जाएगा, अगर कौम चाहेगी, अक्सरियत अगर चाहती है। क्या डॉक्टर साहब वजूहत क्या बनी कि पाकिस्तान तो वजूद में आ गया, फिर आगे पेश मैं एक बात और कह दूं, इसलिए चूंकि मैंने कायद-ए-आज़म के बारे में बात कही है तो जरा दूसरी बात भी कह दूं। कायद-ए-आज़म ने अपने इंतकाल से शायद 2 दिन पहले एक बात कही है, और वो डॉक्टर रियाद अली शाह साहब जो हमारे जिस जमाने में मैं मेडिकल कॉलेज में पढ़ता था, तो अब हमारे प्रिंसिपल थे कर्नल लाइबक्श, और टीबी के प्रोफेसर थे रियाद अली शाह। ये दोनों हजरात वहां थे कायद-ए-आज़म के इलाज के लिए जियारत में। रियाद अली शाह ने अपनी डायरी में लिखा है कि कायद-ए-आज़म इतने नहीफ हो चुके थे कि 2 लफ्ज भी बोलते थे तो सांप खुल जाता था, और लिखा था आप गुफ्तगू न करें खामोश में। लेकिन हमने एक रोज एक दवा दी, उसके हम असरात वॉच करने के लिए देखना चाह रहे थे, हम पास बैठे हुए थे।
اب ہم نے دیکھا قائد اعظم کی زبان پر کوئی بات آتی ہے پھر وہ چپ ہو جاتے، بولتے نہیں، اور ہم نے کہا اگر اس کشمکش میں یہ رہے اندرونی طور پر تو اور زیادہ نقصان دہ ہو جائے گی، تو ہم نے کہا آپ جو کہنا چاہیں فرمائیں. اور یہ الفاظ میں چاہتا ہوں اللہ کرے کہ ہر پاکستانی جو ہے اس کے دل پر لکھے جائیں یہ الفاظ قائد اعظم کے. آپ کو اندازہ نہیں ہو سکتا مجھے کتنا اطمینان ہے کہ پاکستان قائم ہو گیا. جی تاریخی الفاظ. اور یہ کام میں تنہا نہیں کر سکتا تھا جب تک کہ رسول خدا کا روحانی فیض شامل نہ ہوتا صلی اللہ علیہ وسلم. اب جب کہ پاکستان بن گیا ہے، اب یہاں کے لوگوں کا کام ہے کہ یہاں خلافت راشدہ کا نظام قائم ہو. یہ لفظ ہے خلافت راشدہ، اپنی ڈیتھ سے 2 دن پہلے انہوں نے یہ کہا. جی اور تاکہ پھر اللہ تعالیٰ امت مسلمہ سے اپنا وعدہ پورا کرے. میں حیران ہوا، قائد اعظم کے سامنے یہ بات بھی موجود تھی کہ امت سے اللہ کا وعدہ ہے کہ پوری دنیا پہ یہ نظام خلافت اللہ بن حاجر نبوہ قائم ہوگا. قائد اعظم کی نماز جنازہ علامہ شبیر احمد عثمانی نے پڑھائی، اور جن صاحب نے ان سے براہ راست کی بات سنی ہے ہم نے ان سے سنی، اور ہم نے ویڈیو ریکارڈ بھی کر لی ہے آنے والی نسلوں کے لیے. شبیر احمد عثمانی سے سوال کیا گیا کہ آپ نے قائد اعظم کی نماز جنازہ کیوں پڑھائی، تو وہیں جنازے پر کھڑے ہو کر وہ خطاب کرتے ہیں اور واضح کرتے ہیں پوری قوم کو اور آنے والی نسلوں کے لیے کہ قائد اعظم کا جب انتقال ہوا تو رات میں نے خواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ قائد اعظم کھڑے ہوئے تھے، اور رسول اللہ ان کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کر مجھے مخاطب کرتے ہیں اور ان کی طرف اشارہ کر کے کہتے ہیں یہ میرا مجاہد ہے. سر میرا خیال ہے قوم کو جگانے کا وقت آ گیا ہے.